अस्सलामुअलैकुम सामीन। दारुल शऊर की किताब आपके अंदर का हीरो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इसकी मुसन्निफ़ा है रोंडा बायरन और मुतरजिम है मोहम्मद अख्तर। आप जानते हैं कि दारुल शऊर पब्लिशर्स सेल्फ हेल्प बुक्स में एक मारूफ नाम है और अब ये अपनी सेल्फ हेल्प बुक्स को ऑडियो की सूरत में आपकी खिदमत में लेकर आए हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल होती रहे। सामीन, हम अब पहली नशिस्त का उसको जारी रखेंगे और इसमें हम पहले हिस्से जिसका उन्वान था ख्वाब, उसी का मुताला करेंगे, उसके बकिया हिस्से को मुकम्मल करेंगे और हम अब शुरू कर रहे हैं। एक नया उन्वान है जिसका नाम है एहसासे तहफ़्फ़ुज़ का मुग़ालता। पैसे और तहफ़्फ़ुज़ को अपनी ज़िंदगी के इंतख़ाब या चॉइस पर हावी मत होने दें। ज़िंदगी मुसलसल तब्दील होती रहती है, कंपनियों की इंतज़ामिया बदल जाती है, वो दिवालिया हो जाती हैं या बैरून मुल्क मुंतकिल हो जाती हैं, मुलाज़मतें छूट जाती हैं और माशी बहरान की वजह से तनख्वाहों में बड़े पैमाने पर कमी कर दी जाती है। आप अपनी मुलाज़मत, अपनी बचत और अपने घर से महरूम हो सकते हैं, शादी ख़त्म हो सकती है और सेहत के हवाले से मसाइल जन्म ले सकते हैं और ऐसे हालात जन्म ले सकते हैं जिनकी वजह से आप इस तहफ़्फ़ुज़ से भी महरूम हो सकते हैं, जो आपको बहुत अज़ीज़ था। मैंने अपने ख्वाबों को ताबीर बनाने के मुकाबले में माशी तहफ़्फ़ुज़ को तरजीह दी, लेकिन जब मुझे मुलाज़मत से फ़ारिग कर दिया गया तो मुझे पता चला कि जिस तहफ़्फ़ुज़ के बारे में मैं बहुत सोचा करती थी, वो सिर्फ़ मेरे दिमाग का खलल था। हकीकी तहफ़्फ़ुज़ तो ये जानने का नाम है कि किसी को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं, क्योंकि इसके बाद ही आप अपनी ज़िंदगी के हर दिन को भरपूर बनाने के काबिल हो सकते हैं। मार्शन किप कहते हैं, खानदान और दोस्त अहबाब जब वो आपसे प्यार करते हैं और वो चाहते हैं जो आपके लिए बेहतर हो, इसके मुकाबले में मार-पीट करने वाले वालिदैन होते हैं और मार-पीट करने वाला माहौल होता है, जिसमें आप पले-बढ़े होते हैं। आम तौर पर हर कोई ये चाहता है कि आप माली तौर पर महफूज़ रास्ते का इंतखाब करें, जिसमें बेयकीनी और अदम तहफ़्फ़ुज़ ना हो। जीएम राव कहते हैं, कम पैसों को अपनी पसंद का काम करने की राह में रुकावट मत बनने दें। आप जिस काम में भरपूर कामयाबी हासिल करते हैं, वो यकीनी तौर पर आपके लिए वो खुशहाली और तहफ़्फ़ुज़ लेकर आता है जिसकी आपको ज़रूरत होती है। हो सकता है कि आगाज़ बहुत छोटा हो, लेकिन जब कोई इंसान अपने काम में कमाल हासिल कर लेता है, तो दीगर कामयाबियाँ पीछे-पीछे आ जाती हैं। कोई भी इंसान तहफ़्फ़ुज़ के चक्कर में फँस सकता है। कई लोग बहुत सा पैसा कमा रहे होते हैं, लेकिन इनका काम कोल्हू के बैल की तरह महसूस होता है और वो इससे उकता चुके होते हैं। इसकी वजह से वो बेइत्मीनानी और नाखुशी का शिकार हो जाते हैं, हत्ता कि वो इन लोगों के मुकाबले में ज़्यादा नाखुश होते हैं, जो इनसे कहीं कम पैसे कमा रहे होते हैं और बज़ाहिर ज़्यादा मुश्किल काम करते हैं। लॉर्ड हैमिल्टन कहती हैं, आपके लिए दौलत की क्या अहमियत है? आपके लिए दौलत क्या है? अगर ये आपका हदफ है तो ये आप पर हुकूमत करेगी, ये आप पर हुक्म जताएगी और आपको कंट्रोल करेगी। मादी अशिया बहुत हैरतअंगेज़ होती हैं और इनसे लुत्फ़अंदोज़ होना इस सय्यारा ज़मीन पर हमारा ज़बरदस्त तजुर्बा होता है, लेकिन मुआशरे की जो बुनत है उसके ज़रिए हम मादी अशिया के हवाले से इस गुमराही में मुब्तला हो सकते हैं कि मादी अशिया जमा करना ही हमारी ज़िंदगी का नस्बुल-ऐन है। अगर मादी अशिया ही हमारी ज़िंदगी का नस्बुल-ऐन होता, तो ये हमें सच्ची खुशी, इत्मीनान और राहत देतीं और इसके बाद हमें कोई और शय खरीदने की ज़रूरत ना रहती। अगर मादी अशिया जमा करना हमारी ज़िंदगी का नस्बुल-ऐन होता, तो हम इस काबिल होते कि दुनिया से जाने के बाद भी इनको अपने साथ लेकर जाते। आप एक सुबह कुछ कागज़ात लेने के लिए बाहर जाते हैं और देखते कि बूढ़े जौ का घर गायब हो चुका है, क्योंकि वो इसे अपने साथ ले गया है। हम मादी अशिया को अपने साथ नहीं ले जा सकते क्योंकि ये वो नहीं है, जो हम हैं। ये ज़मीन पर रहते हुए हमारी लज़्ज़तों और राहतों का हिस्सा हो सकती हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी का नस्बुल-ऐन नहीं। आप एक ऐसी चीज़ हासिल करते हैं जो दौलत से हासिल नहीं की जा सकती। आपको तकमील, कामयाबी और इत्मीनान का अज़ीम तरीन एहसास हासिल होता है। इसमें कोई शक नहीं कि आप हमेशा मज़ीद कुछ और करना चाहेंगे और अपने ख्वाबों की तामीर को जारी रखना चाहेंगे। लेकिन जब आप हीरो के सफ़र पर जाने का तजुर्बा करते हैं, जिससे आपको हतमी तकमील का एहसास मिलता है, तो बिलाशुबा आप पुकार उठेंगे कि ये तो वही काम है जिसके लिए मैं पैदा हुआ था। और ये तकमील और इत्मीनान का वही एहसास होगा जो असल में आपका नस्बुल-ऐन है और जिसे आप अपने साथ लेकर जाएँगे। ऐसी सूरत-ए-हाल को जन्म ना लेने दें कि जब आप अपनी ज़िंदगी के आखिरी रास्तों पर पहुँचे, तो आपको इन तमाम कामों पर पछतावा हो जो आपने नहीं किए। अगर आप खुद को फ़रोख्त कर देते हैं, तो आप वो खुशी तलाश नहीं कर सकेंगे, जिसकी आपको शिद्दत के साथ तलाश है, क्योंकि
सच्ची खुशी सिर्फ अपने ख्वाबों को पूरा करने से हासिल होती है। तसव्वुर करें कि ये किस कदर शानदार एहसास होगा कि आप अपनी ज़िंदगी के आखिरी मोड़ पर हों और आपको कोई पछतावा ना हो। आपने ज़िंदगी में जो कुछ किया, इसके बारे में सोचें और इसका तसव्वुर करें, आप इत्मीनान के अज़ीम तरीन एहसास से भर जाएँगे। एनास्तासिया सोयर लिखते हैं, आपके पास खोने के लिए क्या है? आपने इसकी कोशिश करना है। बसूरत दीगर आप ज़िंदगी गुज़ार देंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप क्या काम कर सकते थे। ये बहुत तकलीफ़देह होगा, ये एक अज़ीम पछतावा होगा। पॉल और फालिया लिखते हैं, मैं हमेशा अपने तालिब इल्मों को कहता हूँ कि वो कॉलेज से ही अपने कारोबार का आगाज़ कर दें। आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्या नुकसान होगा? आप अपने वालिदैन के साथ रह सकते हैं, यानी आपके लिए रिहाइश का भी मसला नहीं। ये कोई ऐसा अनोखा तजुर्बा भी नहीं होगा, बस अपना सरमाया लें और कारोबार शुरू करें। अपने ख्वाबों को पाना। पीटर फोयो कहते हैं, इंसानी तारीख की अजीम तरीन फ्रस्ट्रेशन में अपनी ज़िंदगी का क्या करूं और क्या ना करूं। लायन बेचली कहती हैं, आप क्या चाहते हैं? अपने दिल पर हाथ रखें और खुद से पूछें, मैं क्या चाहता हूं? आपके जहन में जो पहली चीज़ आएगी वो आपके लिए हमेशा दुरुस्त होगी। अपने बारे में आपकी जो राय और यकीन है, इसको एक तरफ रख दें, क्योंकि यही वो चीज़ें हैं जो आपको अपने ख्वाबों को देखने से रोकती हैं और आपके एतमाद को तोड़ती हैं। किसी और के साथ अपना तकाबुल ना करें, क्योंकि आप में जो सलाहियतें पोशीदा हैं, वो दुनिया के किसी और इंसान में नहीं हैं। इन तमाम सोचों को बालाए ताक रख दें जो आपको महदूद करती हैं और आपको गुमराह करती हैं कि फ़लाँ शय आपके लिए मुमकिन नहीं वग़ैरह। अपने दिमाग को तमाम इम्कानात के लिए खोलें। अगर आप अपने इस तमाम बोझ से जान छुड़ा लें, जो आपने ज़िंदगी भर में इकट्ठा किया, और एक सुबह इसी तरह जागें जैसे बिल्कुल नए निकोर हों और अपने दिमाग की तख्ती को बिल्कुल साफ़ कर दें, तो इम्कानात का एक नया जहान आपकी ज़िंदगी में दाखिल होने के लिए तैयार होगा। मार्शन किप कहते हैं, उन लम्हात की तरफ पलट कर देखें जब आप पर खुशियों का साया था, लम्हात जब वक्त की हवा की तरह गुजर जाते थे और जब आप हकीकत में जगमगाते थे, जब आप वाकई इंस्पिरेशन लेते थे। इसके बारे में सोचें, मैं सबसे ज़्यादा किससे मुतासिर था? कोई भी सवाल पूछने से पहले अपने जिस्म को आराम की हालत में लाएं और जहन को ठंडा और पुरसुकून बनाएं। इसके बाद सिर्फ एक सवाल पूछें, जैसे मेरी जिंदगी का क्या मकसद है, या मैं क्या करने के लिए दुनिया में आया हूँ, या यहाँ पर मेरे वजूद का क्या मकसद है। इस सवाल का जवाब अपने दिमाग से देने की कोशिश ना करें, बल्कि इसको हवा में मुअल्लक रहने दें। कुछ देर के लिए खामोश रहें और जो भी चीज़ आपकी तरफ आ रही है, इसकी तरफ तवज्जो दें, और उसके बाद ख़ास तौर पर इस चीज़ का नोटिस लें कि सारे दिन के दौरान क्या चीज़ है जो आपको मुतासिर करती है, और वो क्या चीज़ है जिसका कभी आपने ख्वाब देखा था। आपको मुतासिर करने वाली चीज़ एक इशारा है। जॉन पॉल डिजोरिया कहते हैं, आखिरकार जब आप खुद को कायनात के लिए खोलते हैं तो ये आपकी तरफ आएगी। सारा ब्लैकली नाम की एक खातून जान गई थी कि वो क्या करना चाहती है। वो एक मल्टी मिलियन डॉलर बिजनेस शुरू करना चाहती थी। अब वो सिर्फ इसके बारे में ही जानती थी। चुनाचे सारा ने एक मल्टी मिलियन डॉलर आइडिया की तलाश शुरू कर दी और इसके लिए दूसरों से भी कहा। एक रोज जब वो कपड़े तब्दील कर रही थी तो उसे अपने कपड़ों के हवाले से कुछ मसला हुआ, और देखते ही देखते सारा को औरत के अंडरगारमेंट्स के हवाले से एक जबरदस्त आइडिया सूझा, और ये आइडिया स्पॉन्क्स की शक्ल में तेजी से अफजाइश पा रहा है। पीटर बरवाश कहते हैं, दूसरा रास्ता ये है कि एक हकीकी बिजनेसमैन और इंटरप्रेन्योर की समत में जाएं जो पूछ रहा है, लम्हा मौजूद के इस ज़माने में दुनिया की ज़रूरत क्या है और वो क्या चाहती है। पाल और फालिया लिखते हैं, किनकोज का आगाज़ एक सवाल से हुआ। अगर आप सवाल पूछना रुक गए हैं तो दोबारा पूछना शुरू करें। पॉल और फालिया की तरह जिन्होंने किनकेज को तख्लीक किया, और सारा ब्लैकली की तरह जिन्होंने स्पॉन्क्स को तख्लीक किया, तमाम अजीम बिजनेसमैन सवाल पूछते हैं। यही तरीका है जिसके ज़रिए वो मिसाली आइडियाज़ हासिल करते हैं, और मिसाली वक्त में ये आइडियाज़ हासिल करते हैं, और दुनिया को ठीक इसी की ज़रूरत होती है। महज एक सवाल पूछने से वो एक आइडिया हासिल कर लेते हैं और इस आइडिया के ज़रिए बड़ी-बड़ी कामयाब कंपनियां तख्लीक करते हैं। किसी भी वक्त जब आपको सवाल पूछने की ज़रूरत होती है, किसी आइडिया या हल के बारे में पूछने, या अपने फैसले पर अमल दरामद के तरीके के बारे में पूछने की ज़रूरत होती है, तो कायनाती दिमाग की तरफ से आपको सवाल का जवाब मौसूल होने लगता है, और ये आपके जहन में रोशनी के एक झमाके की तरह नमूदार होता है। अपने आप को इस काबिल बनाएं कि आप इस शानदार वसीले से भरपूर अंदाज में फ़ायदा उठा सकें। लेयर्ड हैमिल्टन लिखते हैं, एक कद्र और खूबी जो मेरी माँ ने मेरे अंदर भरी थी, वो ये थी कि जब आप कुछ करते हैं तो चाहते हैं कि कुछ भी हो, इसमें अपनी बेहतरीन सलाहियत को इस्तेमाल करके नताइज दें। अगर आप गली की सफाई करने वाले हैं तो बेहतरीन से बेहतरीन सफाई करें। छोटे ख्वाब और बड़े ख्वाब।
اناسٹازیا سوئر کہتے ہیں چھوٹے خوابوں میں کوئی خرابی نہیں، بڑے خواب ان لوگوں کے ہوتے ہیں جو شعوری طور پر زندگی میں ہر قسم کا خطرہ مول لینے کو تیار ہوتے ہیں۔ یہاں پر چھوٹے خواب ہیں، یہاں پر بڑے خواب ہیں، اور یہاں پر دیوانگی سے بھرے خواب ہیں۔ کچھ لوگ اپنے خوابوں کے معاملے میں جنونی ہوتے ہیں۔ مائیکل ایکٹن سمتھ کہتے ہیں اکثر لوگ زندگی میں بڑے خواب نہیں رکھتے، ان میں اس کے لیے اعتماد نہیں ہوتا۔ ان کا خیال ہوتا ہے کہ تمام بڑے بڑے اور حیرت انگیز کام دوسرے لوگ ہی کر سکتے ہیں، لیکن بڑے خواب ہونا بہت اہم ہوتا ہے اور یہ زندگی کو دلچسپ بناتا ہے۔ اگر آپ بڑے خواب نہیں رکھتے تو یہ آپ کے چھوٹے خواب بھی پورے نہیں ہو سکتے۔ جی ایم راؤ کہتے ہیں چھوٹے خواب ایک پزل کے ٹکڑوں کی طرح ہوتے ہیں جو مل کر ایک بڑے خواب کی تصویر بناتے ہیں۔ ابتدا میں تو خواب دیکھنا ہی مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ کے لیے یہ جاننا اہم ہوگا کہ مہاتما گاندھی نے کسی بڑے خواب سے شروعات نہیں کی تھی۔ جب آپ اپنے خوابوں کے بارے میں جان جاتے ہیں اور ان کو پورا کرتے ہیں تو دیگر تمام چھوٹے خواب جو آپ نے زندگی میں مختلف موقعوں پر دیکھے ہوتے ہیں وہ بھی پورے ہونے لگتے ہیں۔ میری عمر صرف 20 سال تھی تو میرا خواب تھا کہ میں ایک مختلف ملک میں رہوں۔ میں ایک ایسے ملک میں ایڈونچر کرنا اور رہنا چاہتی تھی جو میرے لیے نامانوس ہو۔ میں ایک ایسے ملک میں پرجوش تجربات کرنے کے خواب دیکھتی تھی جس کے بارے میں جانتی تھی۔ جب میرا دی سیکرٹ کا خواب پورا ہوا تو مجھے اپنے کام کے سلسلے میں آسٹریلیا سے جا کر امریکہ میں رہنے کی ضرورت پڑ گئی۔ اس طرح میرے ایک بڑے خواب کے ساتھ میرا دوسرا بڑا خواب بھی پورا ہو گیا، یعنی دی سیکرٹ کی پروڈکشن اور نئے ملک میں رہنے کا خواب۔ اصل میں تمام خواب ایک دوسرے سے جڑے ہوتے ہیں، اور جب ایک خواب پورا ہوتا ہے تو باقی بھی پورے ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہ ایک کڑی کی طرح ہوتا ہے، اور جب ایک کڑی ملتی ہے تو باقی کڑیاں بھی ملتی جاتی ہیں۔ آپ کی خوشی، آپ کی کامیابی۔ جوزف کیمبل دنیا کے چند نامور ترین میتھالوجسٹ میں سے ایک تھے، اور اپنی بصیرت سے بھرپور تعلیمات کے ذریعے انہوں نے ہمیں زندگی کا سادہ لیکن جامع ترین سبق دیا: اپنی خوشی کی پیروی کریں۔ یہ چند الفاظ آپ کی زندگی کے سمت نما ہیں جو آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کس سمت میں جانا ہے۔ خوشی وہ ہے جو آپ اس وقت محسوس کرتے ہیں جب آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس سے آپ کو عشق ہوتا ہے، اور یہ ایک ایسی ڈوری ہوتی ہے جو آپ کے خوابوں سے جڑی ہوتی ہے۔ نیک وڈ مین کو علم تھا کہ وہ ایک بڑا بزنس مین بننا چاہتا تھا، لیکن اس کو کچھ سجھائی نہیں دے رہا تھا کہ وہ کاروبار کا کون سا شعبہ اختیار کرے۔ ایک مرتبہ وہ آسٹریلیا اور انڈونیشیا کے سیاحتی دورے کے موقع پر اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی خوشی کی پیروی کرتے ہوئے سرفنگ میں مصروف تھے، اور ساتھ ساتھ سوچ رہے تھے کیا ہی اچھا ہو کہ اس موقع پر ان کے پاس ایک کیمرہ ہو اور وہ اس کی مدد سے اپنے اور دوستوں کی سرفنگ کرتے ہوئے تصاویر بنا لیں۔ یہ چھوٹا سا خیال ایک عظیم آئیڈیا کا بیج بن گیا جو بعد ازاں گو پرو کیمرے کی شکل میں طبعی طور پر دنیا کے سامنے وجود میں آیا۔ خوشی مزید خوشی دیتی ہے۔ جب آپ خوشی کے عالم میں ہوتے ہیں اور وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جس سے آپ کو عشق ہوتا ہے تو ایک طاقتور اور شاندار خوشی آپ میں سے خارج ہوتی ہے جو آپ کے لیے مزید خوشی لے کر آتی ہے۔ اگرچہ اس وقت ہو سکتا ہے کہ آپ کو خواب دکھائی نہ دے رہا ہو، لیکن جس وقت آپ خوشی کے عالم میں ہوتے ہیں تو آپ عین اس راستے پر ہوتے ہیں جو آپ کو آپ کے خواب کی طرف ہی لے کر جائے گا۔ لائن بیچلی کہتے ہیں کچھ ایسا کرنے کے لیے انتخاب کریں جس کے ذریعے آپ روزانہ اچھا محسوس کریں۔ کتنے لوگ ایسا کریں گے؟ کتنے لوگ ہیں جو اس بات کو شناخت کرتے ہیں کہ وہ کیا چیز ہے جو ان میں اچھا احساس پیدا کرتی ہے؟ جب آپ کچھ اچھا کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں جو آپ کو اندر روزانہ ایک مثبت اور اچھا احساس پیدا کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی خوشی کی پیروی کر رہے ہیں۔ یہ عمل اتنا سادہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی پارک یا باغ میں ٹانگیں پسارے بیٹھے ہوں، یا اپنے پسند کی کافی کا کپ خرید رہے ہوں اور اس کو چلتے ہوئے جلدی جلدی پینے کی بجائے آرام سے بیٹھ کر پرسکون ہو کر اور اپنے آس پاس سے گزرتی ہوئی دنیا کو دیکھتے ہوئے مزے سے گھونٹ گھونٹ لے کر پئیں۔ پیٹر فویو کہتے ہیں یہ ایک کلیشے لگتا ہے لیکن میں جانتا ہوں کہ یہ امر بہت اہم ہے کہ آپ زندگی کو بھرپور طریقے سے جئیں۔ ایپل کے بانی اسٹیو جابز کہتے ہیں اگر آپ گھر پر ہوتے ہیں اور بچوں کی پرورش کر رہے ہیں تو اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کی زندگی کے اس قیمتی وقت میں کوئی ایسی چیز شامل ہو جائے جس سے آپ پیار کرتے ہوں، اور اس کو اس قدر تواتر سے کریں جتنا آپ کر سکتے ہیں۔ میں جب گھر پر تھی اور اپنے بچوں کی پرورش کر رہی تھی تو مجھے کسی تخلیقی مشغلے کی تلاش تھی، چنانچہ میں نے خود کو کھانے پکانے کے مشغلے میں مصروف کر لیا۔ میں نے کچھ کوکنگ کورسز میں شرکت کی، کتابیں خریدی اور مختلف کھانے پکانے کی مشق کرتی رہی۔ میں تب تک پریکٹس کرتی رہی جب تک میں کوئی بھی کھانا مثالی طریقے سے نہ سیکھ پاتی۔ جب میں ٹیلی ویژن کی ملازمت میں گئی تو میں نے سب سے پہلے کوکنگ شو ہی کیا تھا، اور یہ کوکنگ شو کامیاب اس وجہ سے رہا کیونکہ میں نے پہلے کوکنگ کو سیکھا ہوا تھا۔ لزمرے کہتے ہیں
میرا نہیں خیال میں نے کبھی کہا ہو میں کام پر جا رہی ہوں۔ کیا آپ کے ذہن میں کوئی ایسی جاب ہے جس کے بارے میں آپ کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ میں کام پر جا رہی ہوں؟ آپ کا کام ایسا ہونا چاہیے جو آپ کے جذبے اور خصوصی صلاحیت کو گلے لگائے اور جس کے لیے آپ دل سے کام کرنا چاہیں۔ خود سے مخلص رہیں۔ اگر آپ کا کام آپ کی خوشی ہے تو آپ خوش ہوں گے۔ کوئی ایسا کام کرنا جس کے بارے میں آپ کا خیال ہو کہ اسے کرنا چاہیے، نہ کہ وہ کام کرنا جس سے آپ کو پیار ہے۔ ایک جھوٹی زندگی جینے والی بات ہے۔ بہت سے شاندار لوگ ایسی زندگی جی رہے ہیں جو ان پر تھوپی گئی ہے، اور یہ زندگی تھوپنے والے کوئی اور نہیں بلکہ ان کے اپنے سخت گیر والدین، اساتذہ، معاشرہ یا دوست احباب ہی ہوتے ہیں۔ جان پال اور فالیہ لکھتے ہیں، ایسے بہت سے کام ہیں جن کو کوئی آدمی کرنا چاہتا ہے اور جو غیر روایتی ہیں، اور سب کا ان پر اتفاق نہیں، لیکن اگر یہ آپ کو خوشی فراہم کرتا ہے تو سب کچھ بھاڑ میں جائے۔ ایسے کام کرنا جس سے آپ عشق کرتے ہیں اور اکثریت کے خلاف جانا بڑے دل گردے کا کام ہے۔ دوسرے لوگوں کو خوش کرنے کی عادت ترک کریں اور اپنے آپ سے مخلص ہوں۔ یہ آپ کا کام نہیں کہ دوسروں کو خوش کرتے رہیں، یہ ان کا کام ہے کہ وہ اپنے آپ کو خوش کریں اور خود اپنی خوشی کو تلاش کریں۔ یہ آپ کی زندگی ہے اور یہ آپ کو اپنے دل کی پیروی کرنا ہوگی۔ آپ کے اندر کچھ نہ کچھ خاص ضرور ہے۔ انستازیہ سوئر لکھتی ہیں، آپ اکاؤنٹنٹ ہیں لیکن آپ مکمل طور پر ناخوش ہیں۔ اچھا، شاید آپ کو کھانا پکانا پسند ہے، جائیں اور ایک پیشہ ور شیف بنیں۔ اپنی ملازمت فوری طور پر نہ چھوڑیں کیونکہ آپ کو اپنے بہت سے اخراجات پورے کرنا ہے، لیکن منصوبہ بندی کرنے کی کوشش کریں۔ ٹھیک ہے، پہلے پارٹ ٹائم کام سے آغاز کیا جائے۔ اس پارٹ ٹائم جاب میں سے جتنے پیسے کماؤں گا اس کو اپنے خواب پورا کرنے کے لیے استعمال کروں گا۔ انستازیہ کے ذمے اپنے خاندان کی کفالت تھی، چنانچہ اس نے کوئی لمبی چھلانگ لگانے سے پہلے 2 سال اپنے کاروبار کی منصوبہ بندی میں گزار دیے۔ اس وقت وہ ایک عالمی سطح کی کمپنی کی مالک ہے اور اپنے خوابوں کی زندگی گزار رہی ہے۔ اگر انستازیہ ایک ٹھوس منصوبہ بندی کے ساتھ کام نہ کرتی اور اپنی خوشی کی پیروی نہ کرتی تو اب تک کسی کے سیلون میں 14 گھنٹے روزانہ کے حساب سے کام کر رہی ہوتی اور آج وہ اس مقام پر بھی نہ ہوتی۔ چیزیں آپ کو متحرک کرتی ہیں۔ وہ کیا شے ہے جس کی طرف آپ کھنچے چلے جاتے ہیں؟ آپ کو کیا چیز متحرک کرتی ہے؟ ایسا کیا کام تھا جس کو کرنے کے لیے آپ ہمیشہ سے خواہش رکھتے تھے؟ میری بیٹی نے جب پڑھنا سیکھا تو وہ اسی وقت کہہ اٹھی تھی کہ وہ جب بڑی ہوگی تو رائٹر بنے گی۔ لکھنے کے علاوہ اسے 2 اور کام بہت پسند تھے، اول فطری ماحول میں رہنا اور دوم گھڑ سواری۔ اس نے بچپن سے لے کر جوانی تک ان تینوں کاموں سے پیار جاری رکھا، لیکن جب وہ امریکہ گئی تو اسے اپنا گھوڑا آسٹریلیا میں ہی چھوڑنا پڑا۔ امریکہ منتقل ہونے کے بعد اس کے مصنف بننے کا خواب خاموشی کے ساتھ پس منظر میں چلا گیا۔ جب ایک اور بڑے خواب نے اس پر غلبہ جما لیا، یہ خواب اپنے لیے ایک مثالی جیون ساتھی کی تلاش اور فیملی شروع کرنا تھا۔ پھر اس نے ایک اور فیصلہ کیا، صرف اپنی خوشی کے پیچھے چلنے کا فیصلہ۔ وہ گھڑ سواری کا سبق لینے لگی اور لکھنے کا دوبارہ آغاز کر دیا۔ اس نے ایک چھوٹا سا گھر خریدا جو فطرت کے حسین مناظر میں گھرا ہوا تھا۔ اس کا چھوٹا سا یہ گھر بہت خستہ تھا اور اسے اچھی خاصی مرمت کی ضرورت تھی، لیکن وہ اس میں رہتے ہوئے بہت خوش تھی کیونکہ وہ فطری مناظر سے گھرا ہوا تھا۔ کچھ عرصے بعد اسے ایک گھوڑا خریدنے کی پیشکش ہوئی اور خوش قسمتی کا عالم یہ تھا کہ اسے گھوڑوں کی قیمت کی ادائیگی قسطوں میں کرنا تھی۔ اس نے بخوشی یہ آپشن قبول کر لیا۔ پھر چند دنوں بعد اسے بچوں کے لیے ایک کتاب لکھنے کا خیال آیا اور یوں اس نے اپنی پہلی کتاب لکھی۔ وہ خوشی سے جھوم اٹھی۔ اس نے اپنا خوابوں کا گھوڑا پا لیا تھا، وہ فطری ماحول میں رہائش پذیر تھی اور آخر کار اس نے کتاب بھی لکھ ڈالی تھی۔ آپ بھی اپنے سب خوابوں کو پورا کر سکتے ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کی خوشی اور آپ کے خوابوں کے درمیان کتنا بڑا فرق ہے۔ اپنی خوشی کے پیچھے چلیں اور پورے دل کے ساتھ ایسا کریں۔ اگر آپ آگے کا تمام راستہ دیکھ نہیں سکتے، لیکن آپ کی خوشی وہ ڈوری ہے جو آپ کو آپ کے تمام خوابوں کی طرف لے جا رہی ہے۔